बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। मारूफ यूट्यूबर डकी भाई जो कि लाहौर एयरपोर्ट से अरेस्ट हुए और फिर उन्हें अदालत में पेश करके उनका 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड लिया गया और दोबारा से उन्हें अदालत पेश किया गया और दोनों फ्री कैन की अदालत में दलाइल हुए और 28 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मांगा गया, लेकिन अदालत ने मजीद 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। डकी भाई ने जिन जुआ एप्स की तशहीर की उनका तल्लुक भारत से जा निकला है। डकी भाई के खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। मोबाइल फोन और लैपटॉप के पासवर्ड ना देने पे डकी भाई को कई घंटे मुर्गा बनाया गया, खड़ा किया गया और फिर वो पासवर्ड देने पे मजबूर हुए, यानी कि ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है। वीडियोस अनलिस्ट करने से भी माफ़ी नहीं मिलने वाली। अरूब जतोई अदालत पहुंच गई और उन्होंने वहां पे अपनी अबूरी जमानत हासिल कर ली, लेकिन इसके बावजूद उन्हें जज साहब की तरफ से यानी अदालत की तरफ से ये ऑर्डर किया गया है कि वो शामिल तफ्तीश होंगी। 30 अगस्त तक उनकी अबूरी जमानत तो मिल गई है, लेकिन अरूब जतोई बुरी फंस चुकी हैं और उन्हें भी अब शामिल तफ्तीश होना पड़ेगा। अगर वो नहीं होंगी तो आगे चल के किसी भी वक्त उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई जा सकती है। एयरपोर्ट पर मजीद यूट्यूबर्स और टिकटॉकर को अरेस्ट करने की लिस्ट तैयार की जा चुकी है। रजब भट्ट के 3 मुकदमात इस वक्त ओपन हो चुके हैं, उनको नोटिस भेजे गए थे, लेकिन रजब भट्ट इन तमाम कार्रवाइयों से पहले ही मुल्क छोड़ के जा चुका था। किसी भी वक्त जब भी वो पाकिस्तान आता है उसे एयरपोर्ट से अरेस्ट किया जाएगा और अगर वो नहीं आता तो इंटरपोल के हवाले से क्या बताया जा रहा है कि क्या कार्रवाई की जा रहेगी, ये आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। सिस्टरोलॉजी, मिस्टर पतलू और दीगर टिकटॉकर और यूट्यूबर्स के खिलाफ घेरा तंग हो चुका है और जितने भी बेटिंग एप्स हैं, जो लोग भी इनको यानी यूट्यूबर्स और टिकटॉकर प्रमोट कर रहे हैं और करोड़ों रुपया अब तक कमा चुके हैं, अब उनसे ये तमाम पैसा वसूल किया जाएगा। ना सिर्फ उनसे ये पैसा वसूल किया जाएगा बल्कि इनको 3 से 7 साल तक की सजाएं भी हो सकती हैं। तो डकी भाई इस वक्त काफी मुश्किल में नजर आते हैं। स्टेट बैंक से उनके तमाम अकाउंट की तफसीलात मांग ली गई हैं। इसी तरह जितने भी उनके असासा जात हैं, जो उन्होंने जायदादें मुल्क भर में बना रखी हैं, उनके हवाले से भी तमाम चीजें इस वक्त इंक्वायरी में शामिल की गई हैं। डकी भाई का सोशल मीडिया पर जुआ एप्लीकेशंस के फरोग के मुकदमे पर 4 दिन का मजीद जिस्मानी रिमांड लिया गया और इनके जो वकला थे डकी भाई के, उनका अदालत के अंदर ये कहना था कि डकी भाई के ऊपर तमाम तर इल्जामात आए जा रहे हैं। मुलजिम को 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की तकमील के बाद अदालत में जब पेश किया गया तो तफ्तीशी अफसर शोएब रियाज ने अदालत से मुलजिम का 28 दिन का रिमांड मांगा था, लेकिन जज साहब ने सिर्फ इसका 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर किया। मुलजिम मुबैना तौर पर एक बैनुल-अक़वामी जुआ गिरोह का रुकन है और इनका रिमांड बढ़ाया जाए, ये कहना था तफ्तीशी अफसर का अदालत में। अदालत ने दोनों फ्री कैन के दलाइल सुनने के बाद मुलजिम के जिस्मानी रिमांड को 23 अगस्त तक मंजूर कर लिया और इन्हें रिमांड मुकम्मल होने पर दोबारा अदालत में पेश करने का हुक्म दिया। डकी भाई को 17 अगस्त को नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने लाहौर के इलामा इकबाल एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया था। उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए कई गैर रजिस्टर्ड जुआ एप्लीकेशंस की तशहीर की, जिससे काफी ज्यादा आवाम को माली नुकसान उठाना पड़ा है। NCCIA के मुताबिक मुलजिम के मोबाइल फोन से व्हाट्सएप चैट्स और अदायगियों के सबूत मिले हैं जो इनके जुआ एप्लीकेशंस के साथ तल्लुकात को जाहिर करते हैं। तफ्तीशी अफसरान का कहना है कि डकी भाई स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की इजाजत के बगैर ही एक जुआ एप्लीकेशंस के लिए कंट्री मैनेजर के तौर पे काम कर रहा है और ये जो जुआ एप्लीकेशन है जिनके ये कंट्री मैनेजर हैं, वो बताया जा रहा है कि ये दुश्मन मुल्क यानी भारतीय कुछ लोग हैं जिनके साथ मिलके ये इन जुआ एप्लीकेशंस के ऊपर काम कर रहे हैं। तो ये बड़े संगीन इल्जामात तो अब इन्हें नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इनके लैपटॉप से, इनके मोबाइल फोन से ये तमाम चीजें अब मिल चुकी हैं और प्रूफ के तौर पे आगे चल के इन्हें डकी भाई को लंबी सजा दिलवाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। जून 2025 में
डकी भाई के हवाले से ये रिसर्च शुरू हो चुकी थी कि ये जो भी जुआ एप्लीकेशंस हैं उनको प्रमोट कर रहे हैं, और इनकी तकरीबन 70 से ज़ायद वीडियोस मिली हैं जिनमें इन्होंने जुआ एप्लीकेशंस के ज़रिए मुख्तलिफ वीडियोस चंद सेकंड्स की बनाई हैं जिसमें इन्होंने जुए को प्रमोट किया, और इसका तकरीबन ये पाकिस्तानी रुपीस में बात की जाए तो 1 से 1.5 करोड़ रुपए ये तकरीबन चंद सेकंड का अपनी वीडियो के अंदर जुआ एप्लीकेशंस को प्रमोट करने का लेते रहे हैं, जिसके के सबूत इनके मोबाइल के अंदर से मिलते हैं। सो डकी भाई को जब अरेस्ट किया गया 2 दिन तक तो इन्होंने जुबान नहीं खोली कि मेरे जो वुकला हैं, वुकला टीम बात करेगी, मुझे बात करने की जरूरत नहीं है। इनसे मोबाइल पासवर्ड मांगे गए, इसी तरह जो लैपटॉप है उसके पासवर्ड वगैरह इनसे मांगे गए, तो डकी भाई ने वहां पे मुंह खोलने से इनकार कर दिया। लेकिन अब जब इनका मजीद जिस्मानी रिमांड लिया गया है तो इनको तकरीबन बताया ये जाता है कि 3 से 4 घंटे मुसलसल इनको खड़ा रखा गया, इनको मुर्गा 2-3 घंटे बनाया गया कि ये पासवर्ड ये दें। एनसीसीआईए है, इनके पास कोई ऐसा मामला नहीं है कि ये कोई जिस्मानी तशद्दुद करते हैं, ये ज़हनी तौर पे टॉर्चर करके ही मुलजिम से तमाम चीज़ें उगलवाते हैं। तो सो डकी भाई ने फिर ये पासवर्ड जो हैं वो दिए जब, तो उसके बाद इनकी बहुत सी वीडियोस, बहुत सी चीज़ें सामने आई। कुछ फ़ोहश किस्म का मवाद जो है, नाज़ेबा किस्म का मवाद, उसके हवाले से भी बताया जा रहा है कि वो भी इनके मोबाइल से रिकवर हुआ है। इनके जो मोबाइल हैं, जो इनका लैपटॉप है, तमाम चीज़ों को इस वक्त फोरेंसिक करवाया जा रहा है। तो डकी भाई ने जो कुछ भी डिलीट कर रखा था अपने मोबाइल एप्लीकेशंस के अंदर से, तमाम चीजें अब रिकवर हो जाएंगी। डकी भाई के ऊपर जो मुकदमा दर्ज किया गया है इसमें 13, 14, 25, 26 की सेक्शंस के साथ साथ 420, 294 बी की सेक्शंस को शामिल किया गया है, जो कि फ्रॉड और जुए के चार्ज में आती हैं। और इन्हीं दफात के तहत जो सेक्शन शामिल की गई हैं, इनकी इन्वेस्टिगेशन की जा रही है। जितने भी इन्होंने जुआ एप्लीकेशंस को प्रमोट किया है उनकी तफसीलात निकाली जा रही हैं। जो इनके असासाजात हैं ना सिर्फ मुल्क में हैं बल्कि बैरून मुल्क भी इन्होंने अपने कुछ असासाजात बना रखे हैं। ये बताना है एनसीसीआईए की तरफ से, जो इस वक्त इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। उनका कहना है कि जो टैक्स के हवाले से मामलात हैं कि डकी भाई ने मनी लॉन्ड्रिंग भी की कि इनको टैक्स वगैरह जो है वो ना देना पड़े। तो मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी तमाम तफसीलात निकाली जा रही हैं। इसी तरह जो स्टेट बैंक वगैरह है उनसे इनके जितने भी अकाउंट्स हैं, यानी कि जितने बैंक के अंदर इनके अकाउंट है, उनकी तमाम तफसीलात मंगवाई गई हैं कि कहाँ से कितना पैसा किस जगह पे ट्रांजैक्शन इन्होंने की, या इन्होंने बैरून मुमालिक किस जरिए से पैसे भेजे, क्योंकि इनके मोबाइल के अंदर से ये चीजें मिल रही हैं कि इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग भी की है। एफबीआर, लैंड रेवेन्यू, स्टेट बैंक के तमाम अकाउंट्स की तफसीलात तलब कर ली गई हैं। टैक्स कितना इन्होंने इतने सालों में दिया, क्योंकि इनको 2 नोटिस जारी किए गए थे, जून से लेके अब तक इनको 2 नोटिस भेजे गए, लेकिन डकी भाई ने ना तो किसी नोटिस का जवाब दिया और ना ही उनके तरफ से जो कॉल्स वगैरह की जाती थी कि ये आके तहकीकात में शामिल हों, तो ये उसमें भी शामिल नहीं हुए थे। सो इसलिए इनका नाम जो है वो लिस्ट में डाल दिया गया कि जब ये एयरपोर्ट पे जाएंगे या बाहर बैरून मुल्क फरार होने की कोशिश करेंगे तो इनको अरेस्ट कर लिया जाएगा। अरूब जुतोई जो इनकी अहलिया हैं वो भी डकी भाई के साथ जुआ एप्लीकेशन जो हैं उनको प्रमोट करती रही हैं, उनकी भी वीडियोज हैं। और अरूब जुतोई आज अदालत पहुंची, उन्होंने अपनी वहां पे अबूरी जमानत अप्लाई कर रखी थी और 30 अगस्त तक उनकी जमानत अदालत की तरफ से मंजूर तो की गई है। ताहम जज साहब की तरफ से ये हुक्म दिया गया है कि अरूब जुतोई को 30 अगस्त तक शामिल तफ्तीश किया जा सकता है, और जब भी उनको बुलाया जाएगा वो जाके वहां पे इन्वेस्टिगेशन में शामिल होंगी और जो चीजें उनसे मांगी जाएं वो प्रोवाइड करें इस केस के हवाले से। तो वीडियोस के अंदर जो इन्होंने जुए को प्रमोट किया है तो अरूब जुतोई भी उसमें बुरी फंस चुकी है, इसीलिए उसने अपनी कबल अज़ गिरफ्तारी जमानत तो जरूर करवाई, जिसमें कि अरूब जुतोई की तरफ से अदालत के अंदर ये मौक़िफ़ इख्तियार करना था उनके वकला की तरफ से कि उन्हें ऐसा लगता है कि अरूब जुतोई को किसी भी वक्त गिरफ्तार कर लिया जाएगा। क्योंकि गुज़श्ता रोज भी मैंने वीडियो में आपसे शेयर किया था कि अरूब जुतोई से तफ्तीश की गई है, यानी कि तमाम चीज़ों के बारे में तहकीकात की जा रही हैं, जिसपे कि अरूब जुतोई जवाब देने की बजाय मुसलसल रोती रही
کیونکہ جو سوالات ڈکی بھائی سے کیے گئے تھے وہی اروب جتوئی سے کیے گئے تھے، لیکن اروب نے ان کا جواب اس لیے اس وقت نہیں دیا کہ اسے یہ پتا نہیں تھا کہ ڈکی بھائی نے ان چیزوں کے کیا جوابات دیے ہیں۔ لیکن جوابات اب نظر تو یہی آتا ہے کہ ان کو ہر صورت میں دینے پڑیں گے، کیونکہ تفصیلات اور تمام چیزیں جو ہیں اس وقت ایف آئی اے کے پاس موجود ہیں۔ ایف آئی اے کا یہ بھی کلیم کرنا ہے کہ تمام ویڈیوز جو ہیں وہ اگر ان لسٹ کر بھی دی جائیں گی، جن کی لسٹ بن چکی ہے، تو ہمارے پاس تمام ریکارڈ موجود ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ سسٹرولوجی ان کے بہت بڑے چینل ہیں، ان کی فین فالوئنگ ہے، یہ بھی جوا ایپس کو پروموٹ کرتی ہیں۔ ان کے گھر کے جو مرد حضرات ہیں ان کو اریسٹ کیے جانے کے حوالے سے بھی تیاری کی جا رہی ہے۔ اسی طرح مسٹر پتلو اور رجب بٹ ان کا بھی برا وقت شروع ہونے والا ہے۔ رجب بٹ ملک سے باہر جا چکا ہے، لیکن ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ جب تک ان کی انکوائری سٹارٹ ہوئی تھی تو اس کو کسی نے ایسی اطلاع دی تھی کہ وہ ملک سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ اور رجب بٹ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کے 3 کیسز ہیں، 2 کیسز ان کے مذہب کے حوالے سے ہیں۔ رجب بٹ کو بھی 2 نوٹسز جاری کیے گئے تھے، جس میں کہ 2 کیسز توہین مذہب سے ریلیٹڈ ہیں ان کے، اور ایک کیس جو ہے وہ ان کا رجب بٹ کی بیٹنگ ایپس کے حوالے سے انکوائری بھی شروع ہو چکی ہے، انہوں نے بھی جوے کو پروموٹ کیا ہے۔ تو ان کے یہ ٹوٹل 3 کیسز ہیں، ایک جوا ایپس کے حوالے سے اور 2 توہین مذہب کے حوالے سے۔ ان کا یہ بتانا ہے کہ اگر یہ پاکستان آ جاتے ہیں تو انہیں ایئرپورٹ سے یعنی رجب بٹ کو اریسٹ کیا جائے گا، اور اگر یہ نہیں آتے ہیں تو پھر انٹرپول کے ذریعے ان کے وارنٹ گرفتاری کے ذریعے ان کو اریسٹ کیا جائے گا، اور اگر یہ سرنڈر نہیں کریں گے تو پھر ان کے دائمی وارنٹ ایشو جاری کیے جائیں گے، اور اس کے بعد انہیں اریسٹ باہر سے جا کے کیا جائے گا۔ تو یہ اگر یو کے بار بار جا رہے ہیں تو یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ رجب بٹ نے یہاں پہ جو توہین مذہب کا معاملہ کیا تھا، شاید کچھ ایسے معاملات نظر آ رہے ہیں کہ باہر کے کسی ملک میں جا کے، کیونکہ یو کے 2 دفعہ رجب بٹ 3 دفعہ جا چکا ہے، تو بتایا یہ جاتا ہے کہ توہین مذہب کے کیسز کے بعد رجب بٹ 2 سے 3 دفعہ یو کے گیا، اور وہاں پہ وہ سیاسی پناہ مانگنے کے لیے یا سیاسی پناہ حاصل کرنے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا ہے، اور اسی چیز کو گراؤنڈ بنا کے، اسی چیز کو بنیاد بنا کے جو توہین مذہب کے حوالے سے اس نے یہاں پہ معاملات کیے، اور فوری طور پہ پھر وہ دبئی اور دبئی سے یو کے چلا گیا تھا۔ تو اب ٹک ٹاک کے اوپر جو لائیو بےہودگی کی جا رہی ہے، اس میں 2 خواتین شامل ہیں، اور جن میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ 4 ایسے لوگ ہیں، ایک رجب بٹ، ڈکی بھائی کو پہلے ہی اریسٹ کیا جا چکا ہے، مسٹر پتلو ہے، اور اسی طرح سسٹرولوجی جو اس طرح کی یوٹیوبرز ہیں جو کہ جوا ایپس کو پروموٹ کر رہی ہیں، اور ٹک ٹاک لائیو پہ جا کے بھی اس طرح کے ایپس کو پروموٹ کر رہی ہیں، تو ان سب کو اب اس لسٹ میں شامل کیا گیا ہے، اور ابھی یہ آغاز ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ بہت سے لوگ ہیں، آہستہ آہستہ اس کی لسٹ جو ہے اس کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا، اور ان کو ریسٹ کر کے سزائیں دی جائیں گی۔ ایئرپورٹ پر ان لوگوں کو ریسٹ کیا جائے گا، اگر ان میں سے کوئی پاکستان سے باہر جانے لگے گا تو اس کو بھی کر لیا جائے گا، اور اگر کوئی باہر سے پاکستان واپس آ رہا ہے تو اسے بھی ایئرپورٹ سے حراست میں لیا جائے گا۔ ڈکی بھائی کے والد کے حوالے سے یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ وہ ایک یونیورسٹی میں پروفیسر کے طور پہ کام کر رہے ہیں، اور وہ بڑے پڑھے لکھے، بڑے مہذب انسان ہیں، یعنی ڈکی بھائی کے جو والد ہیں، جو ان کی والدہ ہیں، لیکن ڈکی بھائی بالکل بھی انہوں نے تعلیم وغیرہ تو حاصل نہیں کی۔ وہ خود کئی دفعہ اپنی ویڈیو میں بتاتے رہے ہیں کہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ جوا ایپس اور ان چیزوں کو پروموٹ کر کے پیسہ کمائیں، اور پیسہ کما کر اپنی زندگی بنائیں۔ نیشنل سائبر کرائم ایجنسی کے ایڈیشنل ڈائریکٹر محمد سرفراز چودھری کا بتانا ہے کہ اس وقت بہت سے یوٹیوبرز ہیں جن کی نہ صرف لسٹ بنا لی گئی ہے، بلکہ ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے ان کو نوٹسز بھی بھیجوائے گئے ہیں، اور انہوں نے نوٹسز کا کوئی اثر نہیں لیا۔ انہوں نے سمجھا کہ معاملے کو ایسے ہی رفع دفع کروا لیا جائے گا۔ بڑے بڑے لوگوں سے ٹیلی فون بھی کروائے گئے ہیں کہ اس معاملے کی انکوائری نہ شروع ہو، تحقیقات شروع نہ ہو، جیسے کہ ڈکی بھائی کو بھی کئی لوگوں نے یہ حوصلہ دے رکھا تھا کہ آپ کے حوالے سے کوئی تحقیقات نہیں ہوں گی، آپ آرام سے ملک سے باہر چلے جائیں گے اور معاملات سیٹل ہو جائیں گے۔ لیکن اب این سی سی آئی اے کے جو ایڈیشنل ڈائریکٹر ہیں محمد سرفراز چودھری، وہ کہتے ہیں کہ کسی کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی،
اور چونکہ بالخصوص یہ رجب بٹ یا ڈکی بھائی، ان کی فین فالوئنگ جو ہے وہ کم عمر بچے ہیں، ٹین ایجر بچے ہیں، جن کے یہ ذہن خراب کر رہے ہیں ان جوا ایپس کے ذریعے، اور لوگوں کے پیسے لگوا رہے ہیں اس میں کہ آپ اس میں پیسے انویسٹ کریں، آپ کے پیسے ڈبل ہو جائیں گے، ٹرپل ہو جائیں گے، اور لوگوں کو یہ کروڑوں کا چونا لگا کے خود اس کی کمیشن کھا رہے ہیں۔ اور بھارتی جوا اپلیکیشنز ہیں جن کے ساتھ یہ مل کے کام کر رہے ہیں اور ان کو پاکستان کے اندر پروموٹ کر رہے ہیں۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان چیزوں کو بالکل بھی سپیر نہیں کیا جائے گا، اور خواہ وہ ڈکی بھائی ہو یا رجب بٹ یا مسٹر پتلو یا سسٹرولوجی، کوئی بھی ان میں سے ہو، خواہ ان کی کتنی ہی فین فالوئنگ کیوں نہ ہو، لیکن کاروائی بھی عمل میں لائی جائے گی اور جو ثبوت ملیں گے اس کے مطابق سزا بھی دی جائے گی۔ تو ڈکی بھائی اس وقت برے پھنس چکے ہیں، نہ صرف ڈکی برا پھنس چکا ہے بلکہ ان کی جو اہلیہ اروب جتوئی ہیں، کیونکہ کوئی بھی ملزم ہو، خواہ وہ قتل کا ہی ملزم کیوں نہ ہو، جب وہ اپنی عبوری ضمانت عدالت میں اپلائی کرتا ہے فرسٹ ٹائم تو اس کو عبوری ضمانت مل جاتی ہے۔ تو اروب جتوئی کو بھی عبوری ضمانت مل گئی ہے، لیکن شامل تفتیش وہ رہیں گی، تفتیش کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کریں گی، تو پھر ان کی بھی گرفتاری کسی بھی وقت ہو سکتی ہے، اور اس مقدمے کے اندر اروب جتوئی کا نام بھی شامل کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اس وقت جو ٹک ٹاکرز ہیں یا یوٹیوبرز ہیں جو بڑے بڑے گھر دکھاتے ہیں، گاڑیاں دکھاتے ہیں، لوگوں کے بچوں کو خراب کر رہے ہیں، اور یہ بتاتے ہیں اپنے ولاگز کے اندر آ کے کہ جی ہم نے گاڑیاں بڑی بڑی لے لی ہیں، پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہی کام کریں، اسی سے آپ کی زندگی بن جائے گی، تعلیم ضروری نہیں ہے، لیکن تعلیم کے ساتھ تربیت بہت ضروری ہے۔ اگر ان کی تربیت کچھ بہتر ہوتی تو شاید یہ اس طرح کے جو جوا اپلیکیشنز ہیں ان کو پروموٹ نہ کرتے، بلکہ اپنے ولاگز کے ذریعے جو یہ پیسہ کما رہے تھے اسی پہ اللہ کا شکر ادا کرتے۔ تو لہٰذا اب ان کے برے دن شروع ہو چکے ہیں۔ اسٹیٹ بینک سے جو ان کے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات نکلوائی گئی ہیں وہ کافی زیادہ اس طرح کی سامنے آ رہی ہیں کہ ان کے جو اثاثہ جات ہیں انہوں نے وہ خفیہ بھی لے رکھے ہیں، منی لانڈرنگ بھی کر رکھی ہے، اور جوا ایپس کو پروموٹ کر کے یہ جو پیسہ کما رہے ہیں اس کو بھی یہ منی لانڈرنگ کے ذریعے زیادہ پیسے کو باہر بھجوا رہے ہیں۔ مزید یوٹیوبرز شکنجے میں آ چکے ہیں، اور اس میں یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ذوالقرنین اسکندر کا نام بھی اس میں شامل ہے اس لسٹ کے اندر۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔